अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ मिसबा लगारी। हेडलाइंस आपने मुलाजा की, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज इस अहम खबर के साथ कि मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी से मुतालिक कई रोज से खबरें गर्दिश में हैं। रहनुमाओं की जानिब से उनकी वतन वापसी के इशारे दिए जा रहे हैं, लेकिन लीगी कायद की जानिब से वतन वापसी का कोई शेड्यूल नहीं दिया गया। हुकूमती रहनुमा बढ़ चढ़कर इस मामले पर रद्द-ए-अमल दे रहे हैं। ये चाय की प्याली में महज तूफान है या कुछ होने जा रहा है? तफसीलात इस रिपोर्ट में। वो पहली फ्लाइट से पाकिस्तान आएंगे। वो अपना इलाज छोड़कर वापस आ जाए। पासपोर्ट खत्म हो रहा है, वतन तो उन्होंने आना है। उनको आना चाहिए और यहाँ पर जेल में अपना वक्त गुजारना। क्या वो आ रहे हैं? लीगी रहनुमाओं के बयानात से तो कुछ ऐसा ही लग रहा है। जो ही उनके मुआलजीन उनको ग्रीन सिग्नल देते हैं, वो पहली फ्लाइट से पाकिस्तान आएंगे। उन्होंने ये समझा कि मुल्क को मेरी जरूरत आज है, मेरी जमात को है, मुल्क की सियासत को है, सियासत की इज्जत को है। मैं समझता हूँ कि वो अपना इलाज छोड़कर वापस आ जाए। स्कोर सेटल करने हमें बंद करने होंगे, फिर एक बदला छोड़ना पड़ेगा और वो बदला PMLN को छोड़ना पड़ेगा। क्या कोई डील हो गई है? अगर नहीं तो फिर हुकूमती तर्जुमान क्यों फिक्रमंद हैं? कोर्ट को इज्जत दो की बातें करने वाले आज डील की तलाश में इधर से उधर देख रहे हैं। उनका वीजा एक्सपायर हो रहा है, पासपोर्ट खत्म हो रहा है, वतन तो उन्होंने आना है। वो जो बीमारी का जो बहाना करके जो गए थे और वहाँ पे बिल्कुल सेहतमंद हैं, तो मैं समझता हूँ कि उनको आना चाहिए और यहाँ पर जेल में अपना वक्त गुजारना चाहिए। नवाज शरीफ अदालत से सजा याफ्ता हैं। उन्हें हुकूमत ने इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी। वतन वापसी पर यकीनन वो गिरफ्तार होंगे। तो फिर चाय की प्याली में तूफान क्यों बरपा है? शायद इसीलिए गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कह दिया है कि अडयाला जेल में सफाई का आगाज। वेलकम जनाब, वेलकम। नवाज शरीफ वापस आने का फैसला करें, 24 घंटे में वीजा देंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद ने ऑफर कर दी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बोले, बीमारी का ड्रामा करके आप बाहर गए और वहां से अदलिया और अजीम अफवाज पर वार करते रहे। शहबाज शरीफ कहते हैं, हुकूमत में आने के बाद उनका हाथ और हमारा गिरबान होगा। उन्हें कहता हूं कि आप जैसे चोर हमारे गिरबानों पर हाथ नहीं डाल सकते। शेख रशीद ने पीपल्स पार्टी पर भी तनकीद की। कहा, आसिफ जरदारी की उम्र अब टेंट लगाने की नहीं रही। जरदारी के पास कोई फॉर्मूला नहीं, उन्होंने तो लूट से लगाई हुई है। नवाज शरीफ साहब ने आना है तो जनाब मैं अपनी जेब से उनको टिकट ऑफर करता हूँ, आज कराची आए और एक वन साइडेड टिकट भी अलाउ भी करता हूँ। इतना सारा ड्रामा करके आप बीमारी का गए, अल्लाह आपको सेहत दे और यकीनन सेहतमंद है, क्योंकि किसी डॉक्टर को तो आपने दिखाया ही नहीं। और सिवाय वहाँ से अदलिया पर वार करने के और पाकिस्तान की अजीम अफवाज के अजीम क़यादत पर बातें करने के, शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जी जनाब हमारा हाथ होगा और इनके गिरेबान होंगे। शक्ल देखें आप, ये आप जैसे चोर हमारे गिरेबानों पे हाथ नहीं डाल सकते हुजूर। आसिफ जरदारी साहब ने कहा मैं लाहौर में टेंट लगाने लगा हूँ। आसिफ जरदारी साहब, आपके और मेरे टेंट के उखड़ने का टाइम आ गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने वजीर दाखिला शेख रशीद के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि नवाज शरीफ अभी आए नहीं है कि हुकूमत की टली बच चुकी है। इनके वापस आने का खौफ हुकूमत को सोने नहीं दे रहा है। नालायकी, नाअहली और करप्शन को सुनामी लाने वालों की चीखें निकल रही हैं। इन्हें सिर्फ एक ही पैगाम है कि बस आपने घबराना नहीं है। JUIF के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तजा कहते हैं कि नवाज शरीफ आएंगे तो हम उन्हें वेलकम करेंगे। प्रोग्राम आज राना मुबशर के साथ में गुफ्तगू करते हुए बोले, अगर नवाज शरीफ का आना किसी डील के नतीजे में हुआ तो ये बुरी बात है। डील करके आने जाने के नताइज मुल्क के लिए अच्छे नहीं होते। डील के नतीजे में कोई तब्दीली आई तो ये इसका फायदा सिर्फ लाने वालों को होगा। उनका अपना मुल्क है, वो आएंगे तो हम उनको वेलकम करेंगे। मगर एक बात जो जाती तौर पे मैं क्लियर कर दूं, जी मैं उनके जाने के हक में नहीं था। अगर जाना किसी डील के नतीजे में हो तो ये बुरी बात, और आना अगर किसी नतीजे में हो, किसी डील के नतीजे में हो तो वो बुरी बात। जब हम डील करके जाते हैं या आते हैं, उसके नताइज जो है वो मुल्क के लिए अच्छे नहीं होते।
ہم نے اپنا اپنا کام کرنا ہے. جب تک اپنا اپنا کام شروع نہ ہو جائے گا, جب تک دستور کے دائرے میں ہم نہیں آ جائیں گے, اس وقت تک اس ملک کو فائدہ نہیں ہوگا. ڈیل کے نتیجے میں جو گورنمنٹ آئی تھی یا جو گورنمنٹ ہے موجود, اس نے کوئی ملک کو کچھ نہیں دے پائے. اگر ڈیل کے نتیجے میں گورنمنٹ تبدیل ہو جائے گی تو وہ اس ملک کو کچھ نہیں دے پائے گی. ڈیل کے نتیجے میں کوئی تبدیلی آئے گی تو تبدیلی کا فائدہ صرف تبدیلی لانے والوں کو ہوگا, اس کے علاوہ کسی کو فائدہ کبھی نہیں پہنچا. یہ اس ملک کی 74 سال کی ہسٹری ہے. سابق وزیر داخلہ رحمان ملک کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے وزیروں کی بوکھلاہٹ بتا رہی ہے دال میں کچھ کالا ہے. نواز شریف کیوں اور کس طرح آ رہے ہیں اور آنے کا کیا طریقہ ہوگا, یہ بھی دیکھنا ہوگا. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر داخلہ رحمان ملک نے کہا کہ ٹی ٹی پی کے موجودہ سربراہ مفتی نور ولی نے اپنی کتاب میں بے نظیر بھٹو کے قتل کا اعتراف کیا ہے. قتل کی سازش مدرسہ حقانیہ کوڑا خٹک میں عباد الرحمان نے تیار کی تھی. رحمان ملک نے کہا کہ حکومتی وزراء کی پریشانی دیکھنے والی ہے, دال میں کچھ کالا ہے. نواز شریف کیوں اور کس طرح آ رہے ہیں اور آنے کا کیا طریقہ ہوگا, یہ بھی دیکھنا ہوگا. مجھے لگ رہا ہے کہ دال میں کالا کہیں ہے, کوئی طوفان کہیں اٹھا ہے, اور اگر یہ فیصلہ ہو چکا ہے یا کر لیا گیا ہے یا کرا دیا گیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان واپس آ رہے ہیں, ان کا ملک ہے, ان کو کون آنے سے روک سکتا ہے, وہ آ سکتے ہیں. دیکھنا یہ کہ آنے کے لیے جو طریقہ کار ہے وہ بنایا گیا ہے یا وہ کسی کو عنایت کر کے آ رہے ہیں یا وہ اپنی پارٹی کے کہنے پہ آ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنما نے کہا کہ پاکستان آرمی کے جوان ملک کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. آصف علی زرداری ایکٹیو ہو چکے ہیں. حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا مشن. مفاہمتی گروپ آصف زرداری نے اسلام آباد میں ڈیرے ڈال لیے. سابق صدر آصف علی زرداری شہر قائد سے اڑان بھر کر شہر اقتدار پہنچ گئے. پیپلز پارٹی کے ذرائع کے مطابق سابق صدر کی اسلام آباد میں کچھ اہم ملاقاتیں طے ہیں. اگر یہ ملاقاتیں بر وقت مکمل ہو گئیں تو وہ کل گڑھی خدا بخش میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کے اجتماع میں شرکت کریں گے, ورنہ اجتماع سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے. بات کرتے ہیں رانا شمیم کے حلف نامے کی. تو وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کہ رانا شمیم نے حلف نامے پر نواز شریف کے دفتر میں دستخط کیے. نئے انکشافات نے پھر شریف فیملی کو سسیلین مافیا ثابت کر دیا کہ کس طرح وہ ایک مافیا کی طرح عدالتوں سمیت اداروں کو بلیک میل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. مشیر داخلہ اور احتساب شہزاد اکبر بولے کہ بڑا سوال یہ ہے کہ صحافی کو قابل اعتراض حلف نامہ کس نے دیا. رانا شمیم کے بیان حلفی پر نئے انکشافات. ٹویٹ میں وفاقی وزیر اطلاعات نے لکھا, رانا شمیم نے حلف نامہ نواز شریف کے دفتر میں ان کے سامنے نوٹرائز کرایا. نئے انکشافات نے شریف فیملی کو پھر سسیلین مافیا ثابت کر دیا کہ کس طرح ایک مافیا کی طرح عدالتوں سمیت اداروں کو بلیک میل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر نے کہا, بڑا سوال یہ ہے صحافی کو قابل اعتراض حلف نامہ کس نے دیا. انکشاف ہوا, نواز شریف نے رانا شمیم سے حلف نامے پر دستخط کرائے. شریف خاندان نے عدلیہ پر حملے کی منصوبہ بندی کی, کیا ان پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ ٹویٹ میں وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب نے کہا کہ رسی چل گئی مگر بل نہیں گیا. چیئرمین نیب نے کہا ہے کہ بدعنوانی کے خاتمے کے لیے اپنائی گئی حکمت عملی کے شاندار نتائج سامنے آئے. احتساب عدالتوں میں پیروی سے 1100 سے زائد ملزمان کو سزائیں سنائی گئیں. نیب اعلامیے کے مطابق احتساب بیورو ملک سے بدعنوانی کے خاتمے کو اپنا قومی فریضہ سمجھتا ہے. نیب ہر قسم کے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے. نیب کا تعلق کسی سیاسی جماعت یا گروہ سے نہیں بلکہ ریاست پاکستان سے ہے. قومی اسمبلی کا اجلاس کل ہوگا. 35 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا. الیکشن سے متعلق تیسرے ترمیمی آرڈیننس کی میعاد 120 دن بڑھانے کی قرارداد بھی ایجنڈے پر موجود ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے نفرت پر مبنی تقریر پر ایم کیو ایم اراکین اور لواری ٹنل سوات کی رابطہ سڑکیں مکمل نہ ہونے پر جماعت اسلامی اور جے یو آئی ایف کے الگ الگ توجہ دلاؤ نوٹسز پر بھی کارروائی میں حصہ ہے. اور ابھی آپ کو بتائیں, عوام پر پڑے گا مہنگائی کا مزید بوجھ. قومی اسمبلی اجلاس میں رواں ہفتے منی بجٹ پیش کیے جانے کا امکان ہے. 350 ارب کی ٹیکس چھوٹ واپس لی جائے گی. آئی ایم ایف کی $1 ارب کی قسط فائنانس بل سے مشروط ہے. حکومت نے آئی ایم ایف کی شرائط پر فوری عمل درآمد کا فیصلہ کر لیا. حکام کے مطابق ترمیمی فائنانس بل کا آرڈیننس کے ذریعے نفاذ آئی ایم ایف کو منظور نہیں. بل اسمبلی سے پاس کرانا ضروری ہے. دیکھتے ہیں اسلام آباد
से खुसूसी रिपोर्ट। 17% सेल्स टैक्स की तजवीज, 350 अरब वसूली के लिए मिनी बजट तैयार। जारी महंगाई की लहर में मजीद इजाफे का खदशा। अवाम हो जाए तैयार, IMF की शराइत पर हुकूमत ने फौरी अमल दरामद का फैसला किया है। कौमी असेंबली के जारी इजलास में मिनी बजट पेश किए जाने का इम्कान है। जराये का कहना है कि IMF की $1 अरब की किस्त फाइनेंस बिल से मशरूत है। मजमूई तौर पर 350 अरब रुपए की टैक्स छूट वापस ली जाएगी। हुकाम का कहना है कि तरमीमी बिल का ऑर्डिनेंस के जरिए नफाज IMF को मंजूर नहीं। महंगाई के शिकार अवाम का कहना है कि हुकूमत टैक्स महंगाई के अलावा और कुछ कर ही क्या सकती है। हुकूमत ने पाकिस्तान का बेड़ा ही गर्क करना है, तो अब हम कुछ नहीं कह सकते। ये चली जाए बेहतर है। तो कुछ भी कर सकते हैं, आप भी दुआ करें, हम भी दुआ कर रहे हैं कि इनसे जान छूट जाए। आटा दाल चीनी देख लें, हर एक चीज जो है ना सर जी बहुत ज्यादा महंगी हो चुकी है, ठीक है ना। और गरीब लोगों का तो आपको पता है उनकी तनख्वाह इतनी है नहीं। मजदूर है वो 500 रुपए कमाए, घर में चलाए, क्या करे, बिजली का बिल दे, गैस का बिल दे, क्या करे। गरीब ये है कि अपने बच्चों को पढ़ाएगा या उनको कुछ खाने पीने के लिए उसके लिए कोई चीजें लेके आएगा, या मंथली जो भी वो सामान घर में डालता है वो लाएगा, या अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलवाए। मिनी बजट की मंजूरी की सूरत में 140 अशिया जरूरत और सनती चीजों पर आयद टैक्स छूट वापस ली जाएगी। शौकत तरीन के मुताबिक 12 जनवरी को IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में छठी जायजा रिपोर्ट पेश करेंगे। कौमी असेंबली इजलास में हिकमत अमली तय करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल तलब कर लिया गया है। कल 3 बजे होने वाले इजलास में तमाम अरकान को शिरकत यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। इजलास की सदारत अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ करेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास कल होगा। इजलास में अफगान सूरत हाल और कौमी सलामती के मामलात ज़ेर गौर आएंगे। कौमी सलामती कमेटी को ताज़ा तरीन सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में अस्करी क़यादत और सीनियर वुज़रा शरीक होंगे। मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ भी शिरकत करेंगे। बुलेटिन में दीगर खबरें शामिल करेंगे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। आज के साथ में